बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद गुलाम अब्बास शराजी और आप देख रहे हैं तिल्स्माती ख़ज़ाना। आज की इस वीडियो में हम आपको मालूमात प्रोवाइड करेंगे काला जादू बेसिकली है क्या, और इसकी कितनी इक़साम होती है, और ये होता कैसे है, और अगर ये किया जाता है तो इसके क्या नुकसानात हो सकते हैं। क्या काला जादू एक नाम भी है, क्या इसका वाकई असर भी होता है, या बस कहानियाँ बनी हुई हैं। इस पे मैं मुकम्मल वीडियो आपकी रहनुमाई करूँगा। लास्ट वीडियो आपने देखा होगा कि हमने एक औरत ज़ात जिन्नी का एक अमल आपको बताया था, उसके अंदर कुछ सिफली अल्फाज हमने आपको बताए थे कि उसको हाजिर कैसे किया जाए। लेकिन ये है ज़्यादातर अमल यानी कि जो औरत से रिलेटेड होते हैं वो ख़ास तौर पे वो सिफली अलूम में ही आपको मिलते हैं, ठीक है ना। हाँ जी। तो इसी तरीके से अब काला जादू जो होता है, जिसको सिफली इल्म कहा जाता है, काला जादू, ये बेसिकली इसकी इक़साम पाई जाती हैं। ख़ास तौर पे ये हिंदुस्तान से, बांग्लादेश से, मिस्र का जादू, यानी कि श्रीलंका का जादू, साउथ अफ्रीका, ठीक है, वहाँ के लोग इसको करते चले आ रहे हैं। तो इसी तरीके से कहने का मतलब इसके कुछ हरूफ होते हैं, अल्फाज होते हैं। जैसा कि बहुत सारे जो पंडित लोग हैं, ठीक है ना, तो जो पूजा वगैरह करते हैं उनके कुछ मंत्र और कुछ शास्त्र होते हैं। कोई शास्त्र, एक बुक छपी थी हिंदुस्तान से, बहुत पुरानी ओरिजिनल, उस पर पाबंदी भी लगी थी उस किताब के ऊपर, क्योंकि सीने बेसीने चलने वाले अमलियात थे उसके अंदर। तो इसी तरीके से यहाँ एक चीज़ समझनी होगी, काले जादू की ना स्टेजें होती हैं। यानी कि ज़्यादा इसमें जो ख़तरनाक जो स्टेज होती है वो है उल्लू के खून से लिखे गए तावीज़ात। उल्लू की हर वो चीज़ जो उसके जिस्म के साथ लगी हुई है, चाहे उसकी आँखें हैं, चाहे उसका नाक है, चाहे उसके बाल हैं, चाहे उसका खून है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको जो ख़तरनाक किस्म का सिफली इल्म है उसके बारे में कुछ मालूमात प्रोवाइड करेंगे कि ये लोग करते कैसे हैं। बेसिकली इसका बहुत साल पहले हमने ख़ुद मुताला किया था इस चीज़ का, और बहुत बारीकी तरीके से चीज़ को देखा है। तो ये बात जहन में रखिएगा कि उल्लू जो परिंदा होता है, जो लोग काला जादू करते हैं, सिफली इल्म करते हैं, खाली उल्लू को पकड़ लेना और उसको ज़िबा कर डालना और उस पर तावीज़ लिखना शुरू कर देना, यानी कि किताबों से देख देख के, तो वो ज़रा भी असर बिल्कुल भी नहीं होता। ये बात अच्छे तरीके से अपने दिमाग में बिठा लीजिए। हर चीज़ का कोई ना कोई फ़न होता है, किसी न किसी चीज़ का माहिर होता है। कहते हैं ना, माहिर नफ्सियात, माहिर इमराज, हर चीज़ का कोई ना कोई उस्ताद होता है। और इसी तरीके से जो आप कुतब से देख के कोई भी तावीज़ उल्लू के खून से, यानी कि सिफली किताबें मार्केट में मिलती हैं, आप अगर मिस्र का जादू है या कोई ऐसी बुक है अमलियात की, आप उल्लू पकड़ भी आते हैं, उसको ज़िबा भी कर डालते हैं, आप तावीज़ भी लिखना शुरू हो जाते हैं, उसका आपको बजाय फ़ायदे के आपको उल्टा अपना खुद नुकसान होता है, अपना ज़ाती नुकसान होना शुरू हो जाता है। घर में तंग दस्ती आना शुरू हो जाती, परेशानी आना शुरू हो जाती। बात आ रही है। लेकिन इसका जो सही जो तरीक़ाकार है, जैसे हमें मुताला मैंने इसको अपनी ज़िंदगी में किया था, इसका ये होता है कि कुछ ख़ास मंत्र होते हैं इसके अंदर। यानी कि उल्लू में भी नस्लें होती हैं, उल्लू में भी ना नस्लें होती हैं, कोई एक उल्लू नहीं होता। बात आ रही समझ में? हाँ जी। तो जो ओरिजिनल जो उल्लू होता है, जिसकी अच्छी खासी शक्ल बनी होती है इंसानों की तरह, वो पाकिस्तान में बहुत कम पाया जाता है। ज़्यादातर आउट ऑफ कंट्री में होते हैं, वो बड़े बड़े जंगलों के अंदर, ऊंचे ऊंचे पहाड़ों के अंदर वो होते हैं, ठीक हो गया, और कम से कम इतना बड़ा साइज़ का होता है वो। और इसी तरीके से अब कुछ जो साधु लोग होते हैं, साधु, जिसको साधु बाबा हिंदी में जो लोग सुनते हैं मुझे, वो लोग कुछ जो सिफली का काम पे पुराने वक्तों में लोग करते थे, अब तो बहुत कम हैं, नाम के लोग बैठे हुए हैं जी, हमारी तोड़ हम कर देते हैं, हम ये कर देते हैं, हम ज़मीन आसमान एक कर देते हैं, यानी कि जो बातें आजकल लोगों ने मदारियों की तरह बनाई हुई हैं। इस दौर में कोई 100 में से कोई एक या दो आदमी होंगे, ये बात ज़हन में रखिए, काला इल्म जो सही जानते हैं। और इसी तरीके से अब उल्लू को जब वो लोग पकड़ते हैं तो उसका फिर ये है कि उसकी ना क्या कहते हैं, कुछ मंत्र, और जैसे मैंने बताया
ओम से शुरू होते हैं और स्वाहा तक इनका इख्तिताम होता है। पता नहीं समझ में, जैसे एक लफ्ज़ है ओम मंगलम भगवान विष्णु, ठीक है। अब इसी तरीके से आप उनके देवताओं की आप उनकी तालीम करते हैं, ठीक हो। अब जैसे मैं यूँ समझाता हूँ, अब जैसे हम अपनी कुरानी तालीम पढ़ते हैं, यानी कि सूरतुल यासीन वल कुरानिल हकीम इन्नका लमरसूलुन अला सिरातिल मुस्तकीम, ठीक है। अब हम अपना कलाम पढ़ रहे हैं, अब इसके जो मुहाफिज होंगे, क्या होंगे, इसके मुहाफिज, काम करने वाले, मुवक्किल, जिन, जो भी कह लें, इसके फ़रिश्ते, इसके मलाइका जो मुहाफिज, जो इस पे जिनकी ड्यूटी लगाई गई हैं, जब आप इसको एक वक़्त के अंदर, इसको एक तरीके के अंदर आप पढ़ोगे, नियत बांध के पढ़ोगे, तो ये चीज़ें ख़ुद ब खुद आपके साथ आना शुरू हो जाती। इसी तरीके से जब आप कोई भी काला इल्म किसी पे चलाते हैं तो आप उनकी देवताओं की बात मानते हैं, यानी कि उनके अंदर कलाम लिखे होते हैं। जैसे मैंने थोड़ा सा आपको पढ़ के सुनाया, उनकी कुतब में है ये हिंदुओं की, ठीक है। अब जब आप उसको बार बार एक लिमिट के अंदर जब उसकी ज़कात अदा करते हैं आप, ठीक है, और इसी तरीके से वो उल्लू के ऊपर पढ़ाई की जाती है 40 दिनों तक। कितने? 40 दिनों तक उस उल्लू को बंद रखा जाता है, और इसी तरीके उस कमरे में रोशनी की जाती है 24 घंटे के लिए, 40 दिन मुसलसल, और उस पर एक आदमी की ड्यूटी भी लगाई जाती है कि भाई इसको तुमने सोने नहीं देना। जैसे उल्लू सोने की कोशिश करते हैं तो वो लोग उसको छड़ी मारते हैं, जिसकी ड्यूटी होती है। यानी कि मुसलसल 40 दिन तक उस उल्लू पे पढ़ाई करनी पड़ती है, जिसको हिंदी में कहते हैं कि सिद्ध कर देना, और उर्दू में कहते हैं ज़कात अदा कर देना। बात आ रही समझ में? और इसी तरीके से अब उसको जो उल्लू को जो खुराक डाली जाती है, कोई गोश्त वगैरह नहीं डाला जाता, समझ रहे हैं बात को। उसकी खुराक ये है कि मुर्दों की हड्डियों को खरल किया जाता है, उसको तराशा जाता है, मुर्दों की हड्डियों को तराशने के बाद, और उसको दूध में डाला जाता है। दूध में डालने के बाद फिर उसको खिलाया जाता है उल्लू को। पता है आपको इस बात का? हाँ जी। और गोश्त अगर आप डालेंगे भी सही उसको, तो मतलब कि किसी बड़े जानवर का, भैंस वगैरह का, इन चीज़ों का, ठीक है। यानी कि ज़्यादा उसको खुराक के अंदर मुर्दों की हड्डियों को खरल किया जाता है, यानी कि उसको पीसा जाता है खरल की, जैसे कि हम जैसे मूली को कद्दूकश में करते हैं ना, इसी तरीके से अब मुर्दों की हड्डियों को भी वो इसी तरीके से इसको कद्दूकश करते हैं, और जो उसका बारीक जो मादा निकलता है, छोटे छोटे पीस, वो फिर उल्लू को खिलाए जाते हैं, और वो उसको खाता है 40 दिन मुसलसल, और उसको 40 दिन तक उसको जगाए रखना होता है, और रोज़ एक रात 12 बजे एक मंत्र भी पढ़ना होता है उसके ऊपर। उसकी एक, मैं यूँ समझाता हूँ, तादाद है, 1.25 लाख तादाद है। जैसे हमारे इधर तादाद होती है किसी सूरत की ज़कात अदा कर देना, इसी तरीके से इनकी दुनिया में भी, सिफली इल्म में भी आप उनकी ज़कात अदा कर देते हैं। बात आ रही समझ में? जब 40 दिन मुसलसल आप उसको जगाए रखते हैं, तो आखिरी दिन उल्लू बोलता है, इंसानों की तरह गुफ्तगू करता है, जैसे मैं और आप लोग करते हैं। ये बात सच है, क्योंकि उल्लू को ये बात मालूम होती है कि अब ये मुझे ज़िबा कर डालेगा। अब उल्लू उसको लालच देता है कि तुझे क्या चाहिए वो मिलेगा, तुझे अगर कोई ज़मीन में ख़जाना चाहिए तो मैं तुझे पता देता हूँ। अगर तू किसी से मोहब्बत करता है, तू किसी से शादी करने का ख्वाहिशमंद है, तो वो तुझे मिल जाएगी, लेकिन तू मेरी जान बख्श दे, मुझे आज़ाद कर दे। लेकिन यानी कि हर वो हरबे बताता है उसको कि मुझे ज़िबा ना किया जाए। और इसी तरीके से अब ये जो लोग अमल करते हैं, बंदिश वगैरह, सिफली वगैरह, अब उसके बाद ये नीले रंग की शीशी बोतल जिसको कहा जाता है, ब्लू रंग की, अब उसको एक नीचे तांबे की प्लेट, कांसी की प्लेट रखी जाती है, और उसके अंदर उसको ज़िबा किया जाता है नई छुरी के साथ, ठीक है। लकड़ी का उसका दस्तर लगा होता है छुरी का, उसके साथ उसको ज़िबा किया जाता है, और उसका जो खून है नीले रंग की शीशी के अंदर बंद किया जाता है, नीले रंग की, और वो खून बड़ा ही काम का होता है। और उसके बाद मेहनत है ना, देखो ना, 40 दिन उसने मेहनत की, अपना टाइम लगाया उसके ऊपर, उसको सिद्ध कर लिया, और फिर उसके बाद उसका एक एक पीस संभाल के रखा जाता है, और ख़ास तौर पे इसकी जो आँखें हैं उसको खुश्क किया जाता है, और उसका सुरमा भी तैयार होता है उल्लू की आँखों का, और उस पे आगे दम करके अगर उसको
यानी कि उस पे अगर वो एक अलग चीज़ है, मैं वो आपको साथ शेयर नहीं करना चाह रहा, किसी यानी कि चीज़ का दम करके, तो अगर वो सुरमा कोई इंसान किसी आदमी अगर अपनी आँखों में लगाए तो उसको जिन्नात के साथ साथ फरिश्ते तक नज़र आने लग जाते हैं। वो इतनी ख़तरनाक चीज़ है। आपको हर किस्म के जिन नज़र आएंगे, कोई भी कबीला हो, चाहे ज़मीन पे रेंगने वाला, चाहे वो उड़ने वाला। बात आ रही समझ में? इसी तरीके से उसके पर, उसकी टांगें, उसके नाखन, उसकी हर वो जिस्म की चीज़, उसकी पूँछ वगैरह हर चीज़ काम की है। और लोग ये नहीं कि वो चीज़ें संभाल लेते हैं और खुफिया तरीके से वो मतलब कि ये काम करते हैं। बात आ रही समझ में? हाँ जी, कुछ ये भी तरीक़ाकार होता है। और अक्सर आपने देखा होगा कि सिफल इल्म के अंदर कुछ आमलीन बुलवाते हैं, ठीक है, वो जैसे ख़वातीन के मसले मसाइल होते हैं कि महबूब का मसला या किसी को तबाह करने का मसला या सौतन को पागल करने का तरीका या सौतन को घर से भगाने का तरीका, हज़ार किस्म के हो सकते हैं। तो वो तावीज़ात फिर लिखे जाते हैं। बात आ रही समझ? देखें, बेसिकली यूँ समझ लीजिए, कहते हैं कि शैतान को मारने के लिए बाद दफ़ा शैतान भी बनना पड़ता है। कुछ लोग तंग आ जाते हैं ज़िंदगी से, कुछ लोग बड़े लोग हैं तंग हो जाते हैं ज़िंदगी से, वो कहते हैं यार ठीक है देखी जाएगी। इसी तरीके से सिफली इल्म वो इस तरह उस पर करवाते हैं। और अब यहीं से आप अंदाज़ा लगा लीजिए जिस पे किया जा रहा होता है उसका क्या हाल होता है। ये फिर वापसी नहीं लौटता। ये हदीस से भी बात साबित है। आपका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे काला जादू चल गया था, पता है आपको इस बात का? ये हदीस में है। दाता गंज शकर रहमत सरकार पे भी काला जादू चलाया गया था, उन पे भी चल गया था, पता है आपको इस बात का? कई महीनों तक, अरसे तक बीमार रहे। तो और इसी तरीके से कहने का मतलब ये बहुत ये बेसिकली शैतान का एक फ़न है। शैतान, देखो शैतान को आप क्या समझते हैं? शैतान आखिर वो भी पावर रखता था अपने वक़्त के अंदर, अल्लाह की दी हुई ताकत थी उसके पास भी। वो तो अलग बात है ना कि सजदा ना किया, गुरूर में आ गया कि अल्लाह ताला ने लानत कर दी, लेकिन कुव्वत ताकत वो भी रखता था। बड़ा अलूम था शैतान के पास। आप क्या समझते हैं? हल्का लेते हैं शैतान? कभी शैतान के बारे में मुताला करें, मैंने इसको पढ़ा है बहुत कि ये शैतान कौन था बेसिकली। ये तो सभी लोग कहते हैं जी शैतान इबलीस था, इबलीस था। कभी ये जानने की कोशिश की ये इबलीस पहले क्या था, कौन था? क्या इसकी बीवी थी? क्या इसके बच्चे थे? क्या वो इबलीस ज़िंदा है इस दौर में या नहीं ज़िंदा? वो कहाँ है? समझ रहे हैं? क्या इबलीस में भी फ़िरके वारियत थे, फ़िरके हो गए या नहीं हो गए? इसके बाद कितने अलूम थे इबलीस के पास? क्या करना चाहता था ये बहुत बड़ी एक दास्तान है। इसको वही लोग समझ सकते हैं जो इसका मुताला करते हैं। तो शैतान के पास अच्छी खासी कैपेसिटी है, अच्छी खासी कुव्वत रखता है, ताकत रखता है वो भी। जब आप यूँ समझ लीजिए, जब आप किसी को राज़ी करते हैं, ठीक है, जो सिफली जिन्नात बुलवाते हैं, तो वो फिर उनकी भी अब साफ सी बात है, हम किसी महफिल में जाएंगे तो यकीनन उसी का लिबास पहन के जाएंगे। हम कोई भी नौकरी लेने जाते हैं, जैसे जहाँ का देश वैसे वहाँ की बात है ना ये बात। अब मुझे अमेरिका का वीज़ा चाहिए तो भाई मैं अमेरिका के कवानीन फॉलो करूँगा, ये बात है या नहीं? आप कहेंगे बिल्कुल। जब आप सिफली इल्म में दाखिल होते हैं तो आपको अपनी ड्रेसिंग, आपको अपना किरदार उसकी तरह करना पड़ता है जैसे सामने वाले से आप कुछ लेने जा रहे हैं। ठीक है, बात आ रही समझ में? इसी तरीके से सिफली बंदिश फिर लोग करते हैं, इसको करवाते हैं। ये छोड़ दें उसके नुकसान, जहाँ फ़ायदे होते हैं वहाँ नुकसान भी तो होते हैं। फिर ये तो ऑटोमेटिकली चीज़ है, जहाँ फ़ायदे हैं वहाँ नुकसान भी हैं। तो इसलिए काले जादू यूँ लोग करते हैं। और इस दौर के अंदर मैं ये चैलेंज कर सकता हूँ, 100 में से कोई 1 या 2 आदमी हो सकते हैं पाकिस्तान के अंदर, वो भी शायद बीमार हों या ज़िंदा हों, मर गए हों। बात आ रही समझ में? और इसी तरीके से कहने का ये खाली जो कुतब आपको देखते हैं मार्केटों में, काला जादू, मिस्र का जादू, 20-20 रुपये में, 100-100 रुपये में छपी हुई, लाहौर से छप के आ रही हैं, छप के आ रही हैं। आप उसको देखते हैं ऊपर
دیکھتے ہیں تعویذ لکھے ہوتے ہیں، کچھ آپ کو یہ نہیں پتہ ہوتا یہ جو تعویذ جو لکھا ہوا ہے جس نمبر کے اندر، یہ آبی ہے، آبی خاکی ہے، بادی ہے، کیا ہے آپ کو پتہ ہوتا ہے جو آپ لکھ رہے ہوتے ہیں، بس آپ کو یہ پتہ ہوتا ہے میں یہ چیز لکھوں گا یا لکھوں گی میرا کام ہو جائے گا ایسا نہیں ہوتا۔ اس کے لیے اسپیشل جو کرنے والے جو لوگ ہوتے ہیں ان کو پتہ ہوتا ہے یار یہ جو نقش ہے، اس کے جو حروف ہیں، آبی ہے، خاکی، اس کا کیا مقصد ہے، یہ کیوں لکھا جا رہا ہے، حروف کی پہچان ہو آپ لوگوں کو، تعویذ کی آتشی چال کیا ہے، کس وقت لکھنا چاہیے، کالے کے لیے کون سے وقت درکار ہوتا ہے تعویذ لکھنے کا، اور کس حالت میں بیٹھنا پڑتا ہے، کیا پی کے بیٹھنا پڑتا ہے، اور نوری علم کے لیے کون سا لباس پہننا پڑتا ہے، کیا پڑھنا پڑتا ہے، کس دن تعویذ لکھنا چاہیے، کس ساتھ کے اندر لکھا جا رہا ہے، کس مقصد کے لیے لکھا جا رہا ہے۔ یہ آج کے پیر تو ایسے بنے ہوئے ہیں لوگ، آج تو مفتی نقش بندی بہت سارے لوگ بنے ہوئے ہیں، اپنے نام کے ساتھ پیر لکھوایا ہوا اور بیٹھے بیٹھے تعویذ دے رہے ہوں ایسے، کیا جی ہو جائے گا، ایسے نہیں ہوتا بھائی، ہر چیز کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے۔ بات آ رہی سمجھ میں؟ مخلوقات پہلے آپ کے انڈر ہو، انڈر سے مراد آپ کی ان کے ساتھ وقفیت ہو تھوڑی بہت، جب آپ کے پاس مخلوقات کوئی ہوگی، جب آپ تعویذ لکھو گے، بیسیکلی تعویذ آپ کو نہیں دیا جا رہا ہوتا، تعویذ اس کو سمجھانے کے لیے اس مخلوقات کو حکم دیا جا رہا ہوتا ہے کہ بھائی اس کا کام ہو، تب وہ جا کے آپ کا تیر نشانے پہ لگتا ہے۔ بات آ رہی سمجھ میں؟ ہاں جی۔ کالا جہاں تک سفلی کسی کی دکان باندھ دینا، ایک آدمی، مجھے ایک واقعہ یاد آ گیا، ملتان کا واقعہ ہے، وہ ابھی بھی بھائی میرے ساتھ واٹس ایپ کے اوپر ہوتا ہے، کہنے لگے، میں گاڑی کا کام کروانے گیا ہوا تھا اس کے پاس، کہنے لگا شاہ جی آج کے بعد آپ بھی پیر ہی ہیں یا نام کے پیر ہیں؟ کیا کہتا؟ جیسے لوگوں کی عادت ہوتی ہے مذاق اڑانے کی، کہتا ہے یار آپ بھی پیر ہو یا بدنام کے پیر ہو، کچھ علم شلم بھی جانتے ہو؟ میں نے کہا اچھا، میں نے کہا یار ہم تو لگتا ہے نام کے پیر ہیں یار میرے پاس تو کچھ نہیں ہے۔ میں نے کہا میں اس کے ساتھ ہنسنے لگ گیا، اور جاتے ہوئے میں نے، کیونکہ ہم یہ کام کرتے نہیں ہیں ویسے، کسی کی روزی دھندا نہیں باندھنا چاہیے، لیکن جب کوئی جلال دلواتا ہے پھر اس کو ہم کہتے نہیں ہیں، پھر کر کے دکھاتے ہیں۔ اب میں نے اس کو جاتے ہوئے ایک لفظ بولا، میں نے کہا پورا ایک ہفتے بعد اللہ کی راہ میں کھیر بانٹ دینا، تیرا کام کھل جائے گا۔ ہنسنے لگ گیا۔ اچھا، میں گھر آ گیا، 2 دن گزرے، تیسرے دن فون پہ فون، شاہ جی اللہ رسول کا واسطہ کھولو، ایک کسٹمر بھی نہیں آ رہا، کیا کیے؟ میں تو ایسے سمجھ رہا تھا آپ کو۔ میں نے کہا ہر چیز کو ایسے نہیں، ایک نظر سے نہیں دیکھنا چاہیے۔ جو لوگ آن لائن بیٹھ کے ہر پیر کو، ہر عامل کو برا بلا کہہ رہے ہوتے ہیں، یہ مداری ہیں، یہ کاروبار کرتے ہیں، ان کے بعد کچھ نہیں ہے یا کچھ نہیں کر سکتے، ایک ہوتے ہیں نا کچھ لوگ۔ میرے بھائی ہر جو آدمی بیٹھا ہوا ہے، ہر آدمی ایک جیسا نہیں ہوتا چندہ، ہر آدمی کو نہیں آزمایا جاتا۔ کوشش کیا کریں تمام پیرو مرشد لوگوں کو ایک نظر سے کبھی نہیں یہ لفظ استعمال کرنا۔ بات آ رہی سمجھ میں؟ تو اس ایک ہفتے بعد اس کا، بلکہ 10 دن تک اس کا کام ٹھنڈا رہا۔ آخرکار اس بندے نے مجھے بلوایا دکان میں۔ میں نے کہا بھائی کیا ہوا ہے؟ میں نے کہا پہلے اللہ کی راہ میں کچھ رائے خدا میں تقسیم کر۔ اور وہ جو سامنے چائے والا تھا اس کا بھی کام ٹھپ ہو گیا اس کے ساتھ۔ دیکھو نا، علم چلتا ہے میرے تمام دیکھنے والوں، اگر کوئی چلانے والا ہو صحیح، نشانے پہ تیر لگے۔ بات آ رہی سمجھ میں؟ تو اس لیے یہ جو کالا جہاں تک سفلی کی بات ہے، جب ہم نے اس کو مطالعہ کیا تھا، نورانی علم کیا تھا، سو سفلی کو بھی ساتھ مطالعہ کیا تھا، یہ کیا چیز ہے۔ اس لیے کہنے کا مطلب ہر چیز جانتے ہیں، الٹے کو سیدھا اور سیدھے کو الٹا کیسے کرنا ہے پتہ ہے، لیکن ڈرتے ہیں یار نہیں، کسی کا کیا نقصان کرنا ہے یار، ایک بات ہے۔ ہاں یہ صرف تھوڑا آپ کو سفلی علم کی معلومات دی ہے کہ سفلی علم کوئی مذاق نہیں ہوتا، کوئی عام بندہ اس طرح اس کو کوئی نہیں کر سکتا، اس کا اچھے طریقے سے مطالعہ ہونا چاہیے آپ کو،
اور تنتروں کے اوپر آپ کو مہارت حاصل ہو, آپ نے کسی ان کے دیوتا کا اچھے طریقے سے اس کا جاپ پاٹ کیا ہو, جس کو جاپ پاٹ کہتے ہیں, ہمارے اس کو یہاں کہتے ہیں چلا وغیرہ, ان کے ہاتھ کہتے ہیں کہ جاپ پاٹ, ٹھیک ہے, سدھ کرنا, کسی ایک منتر کے آپ عامل ہوں پھر یہ عمل چلتا ہے. اور خالی منتروں کے اوپر بھی نہیں, منتروں کے علاوہ کچھ ایسے حروف ہوتے ہیں جو قرآن سے بھی میچ کر کے یعنی کہ اس کو ملائے جاتے ہیں. جیسے ایک لفظ ہے الف لام میم, ہے نا, یہ قرآن لوح قرآن میں الف لام میم ہے نا. اب مثال اس الف کو لام کو ہم نے لے لیا, الف لام میم کو لے لیا, اب اس کے ساتھ ہم کچھ اور ایڈ کر دیتے ہیں ساتھ, یعنی کہ جو لوگ سفلی کرتے ہیں نا وہ اس الفاظ کو ساتھ کچھ اور بھی ایڈ کر دیتے ہیں. وہ کیا ایڈ کرتے ہیں وہ میں بتانا ضروری نہیں سمجھتا, اس کو ساتھ ایڈ کر کے پھر اس کو مکس کر کے پڑھتے ہیں, اور جب پڑھا جاتا ہے جو حروف جو نکل رہے ہوتے ہیں, اب اس کی خوشی ہوتی ہے وہ شیطان کو خوش ہو رہا ہوتا ہے, ویل ڈن, وہ کہتا ہے کیا کرنا ہے, ختم کرو اس کو, اس کا بیڑا گرک کرو, ہو جاتا ہے. میرے بھائیوں, کافی لوگ زور لگاتے ہیں ہمیں معلومات دیں, پہلے تو آپ پرانی ویڈیوز میں دیتے تھے, صرف علم بتاتے تھے لوگوں کو. بھائی لوگ اس کا غلط استعمال کر رہے تھے. ایک سب سے چھوٹی سطح, کالے جادو کی سب سے چھوٹی سطح بتاؤں میں آپ کو, سب سے چھوٹی. اگر آپ کو میری بات پہ یقین نہ ہو, ایک چھوٹا دے رہا ہوں, اس کا کوئی خاص نقصان نہیں ہوگا, یہ میری طرف سے تحفہ ہے میری طرف سے تحفہ ہے. آپ کیا کہتے ہیں, کسی دشمن کی جس سے آپ تھوڑا سا پریشان رہتے ہو, یہ تھوڑا سفلی کا ایک چھوٹا سا حصہ ہے, آپ کو یقین ہو جائے گا ہاں یار جس نے ایک چھوٹا سا عمل بتایا تھا واقعی وہ لگا جا کے, اس میں پڑھائی لمبی چوڑی بھی نہیں ہوتی. دشمن کا الٹا پاؤں کا جوتا, جو الٹا پاؤں وہ پہنتا ہے, اس کو دیگچی کے اندر گرم پانی میں, دیگچی کے اندر گرم پانی میں اس کا الٹ اس کو رکھیں. کیا رکھیں؟ اس کا الٹ رکھیں, اور اسی طریقے سے 11 دفعہ سواہا, 11 دفعہ سواہا عمران کو کر. پہلے 11 دفعہ سواہا پڑھے گا, اور پھر اس کے بعد عمران کو کر ایک دفعہ, 12ویں دفعہ. بات آ رہی سمجھ میں؟ یعنی کہ مثال ہے یہ جوتا ہے, اس کو الٹ رکھ دیا آپ نے اس ابلتے ہوئے پانی میں, سواہا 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 11 دفعہ پڑھ لیا, 12ویں دفعہ دشمن کا نام لینا ہے, سوا کر. جب اور ہلکی آنچ میں وہ ابلتا رہے پانی, اس کا جو الٹا جوتا ہے وہ الٹ رکھ دینا ہے, جس میں پانی ابل رہا ہے, کچھ دیگچی وغیرہ. آپ اس کو مسلسل 3 دن کر کے دیکھ لیں, یا 1 دن کر کے دیکھ لیں, اگلے دن اس کو بخار چڑھا ہوگا, طبیعت آوازار سی رہے گی. جب تک وہ جوتا پانی کے اندر ہے وہ پھنسا رہے گا سمجھ رہے بات کو؟ کہ وہ کہنے کا مطلب یہ چھوٹا سا ہے, بالکل ایک معمولی سا عمل ہے, لیکن کرنا نہیں چاہیے, یہ کرنا نہیں چاہیے, اچھی بات نہیں ہے نا. لیکن ایک آپ کو دکھانے کے لیے تھوڑا بہت فن دی ہے کہ اگر چاہیں تو اس کو آزما سکتے کہ یہ اس طرح ہوتا ہے. تو اس لیے میرے تمام دیکھنے والوں, بہتر یہی ہے کہ اس کاموں میں نہ ہی آئیں تو بہتر ہے. بات آ رہی سمجھ میں؟ ہاں جی. تو ہم نے کافی عرصہ پہلے, میں نے اس کو 10 سال پہلے اس کو بہت وسیع پیمانے پہ اس کو مطالعہ کیا تھا. اس ٹائم میں نے بہت جد و جہد بھی, شوق بھی کافی تھا, اچھے طریقے سے اس کو ایک ایک چیز مطالعہ کیا. اس کے کتنے علوم ہیں, کس طرح کسی پہ علم کرنا ہے, کس طرح پکڑنا ہے, کس طرح گرانا ہے, سارا پتہ ہے. لیکن ایک شخص میرے پاس آئے دور سے, اس نے بڑا فورس کیا مجھے, بڑا فورس کیا, شاہ جی یہ کام ہونا چاہیے بس. خیر, لیکن میں نے اس کو ایک بات ضرور سمجھائی تھی. میں نے کہا اس کے ساتھ تمہیں بھی ری ایکشن بھوگنا ہوگا, یہ عدلے کا بدلہ ہوتا ہے, میری بات بھولنا نہیں ہے. کام تو اس کا ہوا لیکن عدلے کا بدلہ ہوا.
اس کے ساتھ عاملین کو بھی نقصان اٹھانا پڑتا ہے، یہ بات ذہن میں رکھیے گا میری، عاملین کو بھی نقصان اٹھانا پڑتا ہے، یہ نہیں کہ ہمیں فائدہ ہو رہا ہوتا ہے، ہمیں بھی اس کا ازالہ بھوگنا ہوتا ہے۔ تو اس لیے میرے تمام دیکھنے والوں، سفلی علم ہمیں آج کی اس ویڈیو میں کیا بات معلوم ہوئی کہ سفلی علم ہوتا ہے اگر کوئی کرنے والا ہو سخت قسم کا۔ اب جتنے بھی کرسچنس ہیں یا اور کوئی فرقے ہیں تو وہ یہ سارا نظام ان کو پتہ ہوتا ہے۔ اب جو کرسچن مجھے سن رہے ہوں گے، جو باتیں میں نے ان کو بتائی ہیں، وہ کہیں گے بالکل صحیح بات کی ہے اس نے، ایسا ہی ہے۔ یہ تو میں نے آپ کو جادو کی پہلی قسم بتائی ہے، ابھی پہلا سٹیپ ہے، ابھی 9 سیڑھیاں اور اوپر ہیں اس کے، لیکن وہ میں فورس نہ کیجئے گا، ویڈیو میں کبھی نہیں بتانے والا، کیونکہ اس کا لوگ غلط استعمال کر سکتے ہیں، اس لیے وہ میں نہیں بتانا۔ 9 سیڑھیاں ابھی اوپر باقی ہیں، 9 سٹیپس۔ یہ پہلا سٹیپ ہے جو میں نے آپ کو 2 چیزیں میں بتائی کہ تنتر منتر شاستر، ٹھیک ہے، اور ساتھ میں کچھ قرآنی حروفوں کا استعمال ہونا، اور ساتھ میں الو کا اس کو سدھ کرنا اور ان سے فائدے حاصل کرنا، ٹھیک ہے۔ یہ کچھ چیزیں ہوتی ہیں، کچھ ایسے عمل ہیں شراب سے ریلیٹڈ ہے، ٹھیک ہے۔ جیسے آپ ساؤتھ افریقہ میں اکثر ایک رقص لگتا ہے، یقیناً آپ نے وہ ویڈیو شاید دیکھی ہو، وہاں جھاڑیاں گھومتی ہیں، وہ اس پہ شراب اس پہ پھینکتے ہیں، شراب پہ بھی کچھ پڑھتے ہیں، وہ کلام ہے، اس کے پھینکا جاتا ہے، اس کو خشک کیا جاتا ہے، تب وہ سفلی جو مخلوقات ہے وہ دھمال ڈالتے ہیں، وہ جنات بھی دھمال ڈالتے ہیں، سمجھ؟ جیسے ہم لوگ کہیں بھی محفلوں میں جاتے ہیں تو ہم جب اللہ گلا کرتے ہیں ہم بھی ڈانس گھومنے لگ جاتے ہیں کہ جی ایسی ملنگ ہو گئے، ایسی ملنگ ہو گئے، دادا دربار چلے جائیں وہاں ناچ گانا جیسے ہوتا ہے، ملنگ ہو گئے، ملنگ ہو گئے، ہوتا ہے نا، یہ رقص ہے، خوشی کا اظہار ہے۔ ہر مخلوق میں یہ چیز پائی جاتی ہے، ٹھیک ہے نا میرے بھائیوں۔ اس لیے تو دوستو امید ہے کہ کیا کہتے ہیں آج کے اس ویڈیو میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو مزہ آیا ہوگا، تو باقی کوشش کریں کہ نورانی کی طرف جائیں۔ میرا تو ایک ذاتی اوپینین یہ ہے کہ اس پہ بھی کام ہوتا ہے، کیوں نہیں ہوتا، اس پہ بھی ہوتا ہے، اس پہ بھی بڑے اچھے کام ہوتے ہیں، زبردست ہوتے ہیں، لیکن یہ ان کے لیے عمل ہیں جو جن کے مزاج آتشی ہیں، انتقام ذہن رکھتے ہیں، وہ یہ معاملے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے بھائی۔ تو اچھا میں جانا چاہوں گا، پھر انشاءاللہ پھر کوئی نیکسٹ ویڈیو لے کے حاضر ہوں گے، تب تک دیکھتے رہیے ہمارا چینل تلسماتی خزانہ۔ اللہ حافظ۔